इसहाक औलाद शहीद होने लगे। जनाब अब्बास बार बार इमाम हुसैन की खिदमत में आते हैं और दस्ते अदब को जोड़कर अर्ज करते हैं कि ऐ मेरे मौला, इन कूफियों और शामियों की क्या औकात कि आपका पानी बंद करें, आपकी औलाद को कत्ल करें, मुझे इजाजत दें, इस फौजे यजीद को असर से पहले मैं फना कर दूंगा। इमाम हुसैन ने फरमाया कि अब्बास, मेरे नाना ने मुझे कहा था कि तेरे खून से इस्लाम बचेगा। लोगों ने खैबर व खंदक, बद्र व ओहद में बनु हाशिम की शुजात देखी है, करबला में बनु हाशिम का सब्र देखेंगे। अब्बास सब्र करो। जनाब अब्बास अपनी वफा को आंखों में थमाए देखते रहे और लाशें उठाते रहे। इतनी देर में नन्हे हाथ लिए बीबी सकीना जनाब अब्बास के पास आई और कहने लगी कि चचा, 3 दिन गुजर गए हैं, मैंने पानी नहीं पिया। चचा, मैं सब की प्यास देखकर सब्र करती रही, लेकिन अगर असगर को पानी ना मिला तो वो तड़प तड़प कर मर जाएगा। अब्बास, थोड़ा सा पानी लेकर आए ताकि मैं असगर को पिलाऊं। शायद मेरा असगर पानी पीकर चंद लम्हे और जिंदा रहे। बस ये कहना था। जनाबे अब्बास की आंखें नम हो गईं। नन्ही शहजादी को लेकर इमाम हुसैन की खिदमत में आए और अर्ज करने लगे, ऐ मेरे आका, आपने सुबह से अब तक मुझे जंग की इजाजत ना दी, लेकिन इन बच्चों की प्यास अब मुझसे देखी नहीं जाती। या तो आप दुआ करें कि मैं मर जाऊं, या फिर आप मुझे इजाजत दें ताकि मैं नहर से इनके लिए पानी लेकर आऊं। इमाम हुसैन ने फरमाया कि अब्बास, अगर इजाजत लेनी है तो जाओ अपनी बहन ज़ैनब के खेमे में, अगर वो तुम्हें इजाजत देती है तो पानी लेने चले जाना। जनाबे अब्बास बीबी सकीना को लेकर जैसे एक नौकर बैठ जाता है, वैसे ही बीबी ज़ैनब के खेमे के बाहर बैठ गए। बीबी सकीना को कहा कि सकीना, जाओ मेरी आका ज़ादी से कहो कि उनका गुलाम आया है। बीबी सकीना बीबी ज़ैनब को लेकर जैसे ही खेमे के दर पर आई, जनाबे अब्बास ने अर्ज किया कि ऐ मेरी आकाज़ादी, मुझे इजाजत दे दें ताकि मैं नहर से पानी लेकर आऊं। सारे बच्चे तड़प रहे हैं, मेरी शहजादी मुझे इजाजत दें, बस ये कहना था। बीबी ज़ैनब रोने लगी। चनाचे हजरत अब्बास ने अर्ज किया कि ऐ मेरी आकाज़ादी, अगर मुझसे कोई गुस्ताखी हुई हो तो माफ कीजिएगा। बीबी ज़ैनब ने फरमाया कि अब्बास, तुमसे गुस्ताखी नहीं हुई, मुझे अपने बाबा का जमाना याद आ गया है। मेरे बाबा ने कहा था कि ज़ैनब, एक वक्त आएगा जब तुम्हें कैदी बनाया जाएगा, तुम्हें रस्सियों में कैद करके बाजारों में फिराया जाएगा, बेपर्दा करके तुम्हें पत्थर मारे जाएंगे। तो मैं कहती थी कि बाबा, जिसका अब्बास जैसा भाई हो वो बाजारों में कैसे जाएगी। अब्बास, आज मुझे पता चल गया है कि मैं बाजारों में भी जाऊंगी, मैं कैदी भी बनूंगी, मुझे पत्थर भी मारे जाएंगे। बस जनाबे अब्बास को इजाजत मिली। जनाबे अब्बास ने मश्क और अलम को थामा और मैदान की तरफ रवाना हुए। जैसे ही बनी हाशिम का चांद नहरे फरात की तरफ बढ़ा, फौजे यजीद में कोहराम मच गया। सब कहने लगे कि अगर हुसैन के खेमों तक पानी पहुंच गया तो उन पर फतह हासिल करना नामुमकिन हो जाएगा। रोको अब इसको। जनाबे अब्बास शेर की तरह वार करके चीर के सबको नहरे फरात आ पहुंचे। अपने घोड़े को देखा तो वो हसरत की निगाह से जनाबे अब्बास को देख रहा है। तो गाजी अब्बास ने कहा कि ऐ मेरे घोड़े, तू भी मेरी तरह 3 दिन का प्यासा है, पानी क्यों नहीं पीता। इतने में घोड़ा रोने लगा और रो रो कर अपनी जुबान में कहने लगा, ऐ मेरे आका, मुझसे ज्यादा तो आप प्यासे हैं, पहले आप पानी पिए, इसके बाद मैं पानी पीऊंगा। बात जब यहां तक पहुंची तो जनाबे अब्बास ज़ारों के तार रोने लगे और कहने लगे, ऐ मेरे घोड़े, तू अपने आका के बगैर पानी नहीं पीता तो सोच, मेरा आका हुसैन 3 दिन से प्यासा है, उनके बच्चे प्यासे हैं, अगर मैं पानी पी लूंगा तो हुसैन की मां को क्या मुंह दिखाऊंगा। बस जैसे ही मश्क भरती है, मश्क और अपने अलम को लेकर खेमे की तरफ बढ़ते हैं। फौजे यजीद में हलचल मच गई। हर कोई ये कहने लगा कि जो करीब जाएगा वो मारा जाएगा। दूर दूर से तीर चलाओ, नेज़े फेंको, कुछ भी हो जाए, बस पानी खेमे तक ना जाए। बस फिर क्या था, हजारों तीर जनाबे अब्बास पर चला दिए। जनाबे अब्बास तेज तेज खेमों की तरफ बढ़ने लगे। बस एक ख्वाहिश थी कि कुछ भी हो जाए, बीबी सकीना तक पानी पहुंचे। बस इतने में किसी जालिम ने जनाबे अब्बास के बाजू का निशाना दिया।
ایک بازو پہ تیر لگا، جناب عباس کا ایک بازو قلم ہو گیا۔ جناب عباس کا مشق اور علم کو دوسرے بازو میں تھامے تیز تیز خیموں کی طرف جا رہے ہیں۔ کسی ظالم نے دوسرے بازو کا نشانہ بنا دیا، جناب عباس کا دوسرا بازو بھی قلم ہو گیا۔ جناب عباس نے مشق اور علم اپنے دانتوں میں رکھتے ہوئے خیموں کی طرف جا رہے ہیں۔ اتنے میں کسی نے جناب عباس کے چہرے کا نشانہ لیا اور ایک تیر جناب عباس کی آنکھ میں آ لگا۔ بس جناب عباس ابھی چل ہی رہے ہیں، کسی ظالم نے مشق کا نشانہ دیا، بس تیر مشق کو لگنا تھا، پانی بہنے لگا۔ جناب عباس بہتے ہوئے پانی کو دیکھ کر نا امید ہوتے ہیں، تو اتنے میں کوئی ظالم جناب عباس کے سر پر وار کرتا ہے۔ جناب عباس گھوڑے کی زین سے زمین پر آتے ہیں۔ وہاں خیمے میں امام حسین اور بی بی زینب دور سے جناب عباس کے علم کو دیکھ رہے ہیں کہ علم کبھی دائیں طرف گرتا ہے، کبھی بائیں طرف گرتا ہے۔ تو بی بی زینب نے کہا کہ اے اللہ، آج ان ظالموں نے اسلام کا پرچم گرا دیا ہے۔ اے میرے اللہ، ایسی قوم بنا جو غازی کا پرچم بلند کرے، اسلام کا پرچم گھر گھر لگائے۔ مولا حسین نے جیسے ہی علم کو گرتے ہوئے دیکھا، دوڑتے ہوئے جناب عباس کے پاس گئے۔ جیسے ہی قریب جاتے ہیں، جناب عباس کے سر مبارک کو اپنی گود میں رکھتے ہیں۔ اتنی دیر میں جناب عباس عرض کرتے ہیں کہ میرے آقا، مجھے معاف کرنا، میں نے کوشش تو بہت کی لیکن سکینہ تک پانی نہ پہنچا سکا۔ امام حسین نے فرمایا کہ عباس، اللہ کی مرضی ہے کہ ہم پیاسے مارے جائیں تاکہ ہماری پیاس کو قیامت تک یاد رکھا جائے۔ جناب غازی عباس نے کہا کہ اے میرے مولا، میں نے زندگی میں آپ کو کبھی کوئی تکلیف نہیں دی، اگر آپ کی اجازت ہو تو آج کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ امام حسین نے رو کر کہا کہ عباس مانگ میرے بھائی، کیا چاہیے؟ جناب عباس نے فرمایا کہ میرے آقا، میں نے اپنی والدہ سے سنا تھا کہ جب میں پیدا ہوا تو سب سے پہلے آنکھیں کھول کر آپ کی زیارت کی۔ اے میرے آقا، آج میں یہ دنیا چھوڑ رہا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ آخری وقت میں بھی آپ کی زیارت کروں، لیکن میرے مولا، میری ایک آنکھ میں تیر لگا ہے اور دوسری آنکھ میں خون بھرا ہے۔ میرے آقا، اگر آپ کو تکلیف نہ ہو، میری آنکھوں سے خون صاف کر دیں تاکہ میں آپ کی زیارت کر سکوں۔ امام حسین نے جناب عباس کی آنکھ سے خون صاف کیا۔ جناب عباس نے جی بھر کے اپنے آقا حسین کی زیارت کی۔ ابھی زیارت کر ہی رہے تھے، امام حسین نے فرمایا کہ عباس، میری بھی ایک خواہش ہے۔ جناب عباس نے فرمایا کہ جی میرے آقا، حکم کریں۔ امام حسین نے فرمایا کہ عباس، بچپن سے لے کر آج تک کبھی تم نے آقا کہا، کبھی مولا کہا، کبھی سردار کہا، کبھی سید کہا۔ عباس، آج میں یہ چاہتا ہوں کہ تم مجھے بھائی کہہ کر بلاؤ۔ تو بس یہ سننا تھا کہ جناب عباس رونے لگے اور روتے روتے مدینہ کی طرف منہ کیا اور کہا کہ میری ماں، دیکھ آج ہماری آقا زادی کا بیٹا کیا کہتا ہے، کہاں فاطمہ کا بیٹا، کہاں کنیز کا بیٹا۔ بس یہ کہتے ہی جناب عباس نے امام حسین کے قدموں میں سر رکھا اور امام حسین نے فرمایا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سلام ہو شہنشاہ وفا جناب عباس علمدار پر۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نیک اعمال کرنے اور برائی سے بچنے اور بچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب۔